बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर गुलाम मुर्तज़ा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल, जिस पर मैं आपको हेल्थ के बारे में मुख्तलिफ मालूमात फराहम करता रहता हूं। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे होम्योपैथिक की बहुत ही अच्छी, शानदार और पावरफुल मेडिसिन के बारे में, जिसका नाम है कैलेडियम। जानेंगे कि कौन कौन सी बीमारियां हमारी बॉडी के अंदर पाई जाएं तो कैलेडियम फ़ायदेमंद साबित होती है, और कौन कौन सी अलामात हमारी बॉडी के अंदर पाई जाएं तो हम कैलेडियम का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले चलते हैं कि कौन कौन सी बीमारियां हमारी बॉडी के अंदर पाई जाएं तो हम कैलेडियम मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, ये मर्दाना कमज़ोरी के लिए बहुत ही अच्छी और शानदार और पावरफुल मेडिसिन है। ऐसे मर्द हजरात जिनको शदीद मर्दाना कमज़ोरी होती है और उनको शहवत जो है वो बिल्कुल नहीं होती या ना होने के बराबर होती है, और उनकी जो सेक्स टाइमिंग है वो बहुत ही कम होती है या ना होने के बराबर होती है, और उनको सेक्स एक्टिविटी करने के लिए उनका जो दिल है वो नहीं करता, उनकी सेक्स की जो रग़बत होती है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है या ना होने के बराबर होती है वो, और उनका अपने लाइफ पार्टनर के पास जाने को दिल ही नहीं करता। तो उसके लिए ये बहुत ही अच्छी और शानदार मेडिसिन है कैलेडियम। तो दोस्तों, ऐसे मर्द हज़रात जो सिगरेट नोशी या शराब नोशी या नशावर कोई भी चीज़ अगर इस्तेमाल करते हैं और नशावर अशिया का इस्तेमाल करने की वजह से उनके जिस्म के अंदर जो भी मनफी असरात पैदा होते हैं उसको ठीक करने के लिए, और उसकी वजह से अगर उनको मर्दाना कमज़ोरी होती है या उनको ज़हनी कमज़ोरी होती है या उनको जिस्मानी कमज़ोरी होती है या उनको असाबी कमज़ोरी होती है या उनको थकावट महसूस होती है और उनको खून की कमी होती है, इस तरह की जो भी अलामात बॉडी के अंदर पाई जाती हैं तो उसको ठीक करने के लिए कैलेडियम इंतहाई मुफीद और शानदार मेडिसिन है। तो दोस्तों, ऐसे अफराद जो सिगरेट की आदत को छोड़ना चाहते हैं और सिगरेट से निजात हासिल करना चाहते हैं, या कोई भी अगर नशावर अशिया इस्तेमाल करते हैं तो उसको छोड़ना चाहते हैं, तो उसकी आदत को छुड़वाने के लिए भी ये बहुत ही अच्छी और शानदार मेडिसिन है कैलेडियम। तो दोस्तों, ऐसे नौजवान लड़के जो अगलामबाजी में पड़ जाते हैं, जिनके मुश्तनी की उनको आदत पड़ जाती है, खुद लज्जती की आदत पड़ जाती है, और उस वजह से वो अपने आप को तबाह कर बैठते हैं और उनको शदीद कमज़ोरी हो जाती है, उनके आँखों के नीचे हल्के पड़ जाते हैं और उनकी आँखें जो है वो अंदर की तरफ धंस जाती हैं, और उनका चेहरा जो है वो पीला पड़ जाता है, और उनकी खून की कमी हो जाती है, उनको आयरन की कमी हो जाती है, उनको स्टमने की कमी हो जाती है, तो उनको शदीद असाबी कमज़ोरी होती है और उनका किसी काम करने को दिल जो है वो नहीं करता, और रात को सोते वक्त उनको बहुत जल्द एहतलाम हो जाता है और जरियान हो जाता है, या ऐसे नौजवान जिनको सोते ही आधी रात को या रात के आखिरी हिस्से में उनको एहतलाम हो जाता है और मनी का अखराज होता है, जिसकी वजह से उनको शदीद कमज़ोरी होती है, तो उसको ठीक करने के लिए ये बहुत ही अच्छी और शानदार मेडिसिन है कैलेडियम। और ऐसे अफराद जिनको मर्दाना कमज़ोरी होती है और उनको जो तनासुल के अंदर सख्ती और तनाव जो है वो नहीं आता, और अगर आता भी है तो बहुत कम, और जैसे ही वो अपने लाइफ पार्टनर के पास जाते हैं तो उनको फ़ौरन ढीलापन हो जाता है और बहुत जल्द उनको इंजाल हो जाता है। तो उसको ठीक करने के लिए कैलेडियम बहुत ही अच्छी और पावरफुल और शानदार मेडिसिन है। ऐसे मर्द हज़रात जो अपनी लाइफ पार्टनर के पास जाने से घबराते हैं क्योंकि उनको शदीद मर्दाना कमज़ोरी होती है, वो सोचते हैं कि अगर हम गए तो सेक्स एक्टिविटी करने की कोशिश की तो हम वो काम सर अंजाम नहीं दे पाएंगे जो हम देना चाहते हैं। तो अगर आपको कॉन्फिडेंस की कमी है और आपको शदीद घबराहट महसूस होती है और आपको शदीद बेचैनी और तलखी रहती है,
تو اس کے لیے کلیڈیم بہت ہی اچھی اور شاندار اور پاورفل میڈیسن ہے۔ یہ جو کلیڈیم میڈیسن ہے یہ آپ کی باڈی کے اندر اسٹمنے کو بڑھائے گی، اور آپ کی اگر عضو تناسل کے اندر شدید کمزوری پائی جاتی ہے اور آپ کے عضو تناسل کے اندر سختی اور تناؤ نہیں ہے تو اس کو بھی یہ ٹھیک کرے گی، اور آپ کی اگر خواہش جو ہے بالکل ختم ہو گئی ہے یا نہ ہونے کے برابر ہے اس کو بھی یہ ٹھیک کرے گی۔ تو یہ کلیڈیم میڈیسن ہومیوپیتھک کی مرد حضرات کے لیے بہت ہی اچھی اور پاورفل میڈیسن ہے۔ تو ایسے افراد جن کے سر میں درد رہتا ہے اور ان کو سر کے اندر بوجھ پن یا بھاری پن محسوس ہوتا ہے تو اس کے لیے بھی یہ میڈیسن بہت ہی اچھی اور شاندار میڈیسن ہے۔ یا ایسے مرد حضرات جن کو پسینہ جو ہے وہ بہت زیادہ آتا ہے اور میٹھا پسینہ آتا ہے اور اس کے اوپر مکھیاں اکٹھی ہو جاتی ہیں تو اس کے لیے بھی یہ بہت ہی اچھی اور شاندار اور پاورفل میڈیسن ہے کلیڈیم۔ تو کلیڈیم دوستو ایسے مرد حضرات کے لیے بھی بہت ہی اچھی اور شاندار اور پاورفل میڈیسن ہے جن کو مثانے کے اندر شدید کمزوری محسوس ہوتی ہے یا ان کو بار بار پیشاب آتا ہے اور پیشاب کرنے کے بعد بھی ان کو یہ احساس رہتا ہے کہ ابھی پیشاب جو ہے مثانے کے اندر باقی ہے اور ہمارا جو مثانہ ہے اچھی طرح خالی نہیں ہوا، تو اور ان کو بار بار بیت الخلاء میں جانے کی خواہش ہوتی ہے تو اس کے لیے بھی یہ بہت ہی اچھی اور شاندار اور پاورفل میڈیسن ہے کلیڈیم۔ تو دوستو اب جانتے ہیں کہ کلیڈیم کو آپ نے کون سی طاقت میں استعمال کرنا ہے۔ تو دوستو کلیڈیم جو ہے آپ کو کسی بھی اچھے ہومیوپیتھک اسٹور سے آپ کو یہ مل جائے گی۔ یہ آپ نے کلیڈیم 1000 طاقت میں لے کر آنی ہے، تو کسی بھی کمپنی کی آپ یہ میڈیسن لے سکتے ہیں، سود کی، کمال کی یا ریکویج کی یا شوابے کی۔ اگر ریکویج کی یا شوابے کی لیں گے تو یہ آپ کو 1150 روپیز یعنی کہ 1150 روپے کی ملے گی۔ اگر آپ مسعود کی یا کمال کی یا کسی بھی اور کمپنی کی لیں گے تو وہ آپ کو 500 یعنی کہ 500 سے نیچے ہی آپ کو مل جائے گی۔ تو کلیڈیم آپ نے 1000 طاقت کی لے کر آنی ہے، اور اس کے آپ نے 5 قطرے آدھا کپ تازہ پانی میں ڈال کے پینے ہیں، یا پھر آپ نے 2 قطرے ایسے ڈائریکٹ زبان کے اوپر ڈالنے ہیں۔ تو اس کا آپ نے 8 دن کے بعد استعمال کرنا ہے۔ تو یہ ہائی پاور کی میڈیسن ہوتی ہے اور اس کا آپ وقفہ جو ہے وہ کم آپ نے نہیں کرنا، کم سے کم 8 دن کے بعد آپ اس میڈیسن کا استعمال کریں تو انشاءاللہ 2 سے 3 خوراکوں سے ہی آپ کو اس کے جو رزلٹ ہیں وہ ملنا شروع ہو جائیں گے۔ آپ کو شدید خواہش کی کمی ہے یا آپ کو تناؤ کی کمی ہے یا آپ کو ٹائمنگ کی کمی ہے یا آپ کو سختی کی کمی ہے یا آپ کا دل جو ہے وہ نہیں کرتا اور آپ کی خواہش جو ہے وہ بالکل کم ہو گئی ہے یا ختم ہو گیا ہے، ان تمام مسائل کا اگر آپ کو سامنا ہے تو آپ کلیڈیم 1 یعنی کہ 1000 طاقت کا استعمال لازمی کریں۔ اس سے انشاءاللہ نہ کہ عارضی بلکہ آپ مستقل طور پر ٹھیک ہوں گے اور آپ اپنی ازواجی زندگی میں واپس آئیں گے اور آپ اپنی باقی کی جو ازواجی زندگی ہے وہ ہنسی خوشی گزاریں گے۔ آپ کو کسی بھی قسم کی شرمندگی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا اور آپ اپنی لائف پارٹنر کے پاس جانے سے بالکل بھی نہیں گھبرائیں گے اور آپ کا کانفیڈنس لیول جو ہے وہ اپ ہوگا، آپ کا باڈی کے اندر اسٹمنا آئے گا اور آپ کی باڈی کے اندر پاور آئے گی۔ تو آپ اس میڈیسن کا استعمال لازمی کریں۔ تو دوستو اب چلتے ہیں کہ اس میڈیسن کے ساتھ ساتھ آپ نے کون کون سی احتیاطی تدابیر اختیار کرنی ہے۔ تھوڑا سا آپ نے اپنا لائف سٹائل جو ہے اس کو چینج کرنا ہے۔ آپ نے 5 وقت کی نماز جو ہے وہ لازمی ادا کرنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے آدھا گھنٹہ صبح اور آدھا گھنٹہ رات کو کھانا کھانے کے بعد آپ نے ایکسرسائز جو ہے وہ لازمی کرنی ہے، اور آپ نے کھانے میں دوپہر کے ٹائم آپ نے سلاد کا استعمال کرنا ہے، اور صبح کو آپ نے ناشتے میں 1 سے 2 انڈے بھی لازمی استعمال کرنے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے خشک میوہ جات کا استعمال کرنا ہے، اخروٹ، بادام، چارے مغز اور کھجوریں۔ تو اس طرح کی آپ خشک میوہ جات آپ استعمال کریں اور ساتھ آپ فریش فروٹ کا استعمال کریں اور ہرے پتے والی
सब्जियों का इस्तेमाल करें। पकौड़े, समोसे, चटपटी चीज़ें, कोल्ड ड्रिंक, पिज़्ज़ा, बर्गर, इस तरह की चीज़ों से आप इग्नोर करें और इस तरह की चीज़ों से आप मुकम्मल परहेज़ करें और साथ में आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह आप चांदी दिनों में अपनी अंदर बेहतरीन रिज़ल्ट पाएंगे। इस मेडिसिन का इस्तेमाल करने के बाद आपने मुझे कमेंट में जाकर ज़रूर बताना है कि आपको इस मेडिसिन से कितना फ़ायदा हुआ है। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी दी गई मालूमात अच्छी लगी होंगी। अगर अच्छी लगी हैं तो आप मेरी वीडियो को लाइक भी करें और शेयर भी करें और इस तरह की मज़ीद वीडियो देखने के लिए आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का बटन ज़रूर दबाएं ताकि हर नई आने वाली मेरी जो वीडियो है वो सबसे पहले आप तक पहुंच सके और आप उससे फ़ायदा उठा सकें। तो दोस्तों, अगर आप कोई मशवरा लेना चाहते हैं या कुछ पूछना चाहते हैं या आप कोई भी मेडिसिन के बारे में कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट में जाकर या मेरे व्हाट्सएप नंबर पर आकर मुझसे पूछ सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपके सवाल का जवाब जो है वो जल्द से जल्द दूँ। तो दोस्तों, अगर ये मेडिसिन आप मेरी क्लिनिक से लेना चाहते हैं तो आप मेरी क्लिनिक का एड्रेस नोट फरमा लें। शैजान होम्योपैथिक क्लिनिक, डॉक्टर गुलाम मुर्तज़ा, नूरपुर रोड, हैदराबाद का, चेक नंबर 35 DNB। मोबाइल नंबर है जी 030277155427। इस नंबर पर आप रब्ता कर सकते हैं। तो दोस्तों, अल्लाह ताला आपको इसी तरह हंसते और मुस्कुराते रखे और तंदुरुस्ती वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। तो दोस्तों, अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ नई नई मालूमात के साथ। उस वक्त तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। दुआओं में याद रखिए। आपका मेज़बान डॉक्टर गुलाम मुर्तज़ा। अल्लाह हाफ़िज़।